अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन कराम जो आपके सामने रखनी है। बन्नू में पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर पुलिस के जवानों पर 10 मई मार्काए हक को जब ये कौम सेलिब्रेट कर रही थी, एन उसी दिन हमला हुआ। 15 पुलिस के जवानों ने जामे शहादत नोश किया और आज बाज़ाब्ता तौर पर बन्नू के शहीदों का रात के पिछले पहर बदला ले लिया गया है। वो कमांडर साथियों समेत उड़ा दिया गया है जो हमारे जवानों की शहादत में मुलव्वस था। पूरी कौम को खुसूसी मुबारकबाद और इसके साथ ही साथ अब एक बड़ा फैसला भी फैसला साज ले चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 17 मई 2026 इतवार का दिन कुछ इंतहायाम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सूरत-ए-हाल नाज़रीन कराम बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है, बहुत तेज़ी से सिनेरियो जो है वो बदल रहा है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक नया महाज़ जो खोला गया है, चाहे वो बलूचिस्तान के अंदर फ़ितना अल हिंदुस्तान का महाज़ हो या खैबर पख्तूनख्वा में फ़ितना अल ख़वारिज, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, इत्तेहाद मुजाहिदीन पाकिस्तान, इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस और इस तर्ज के जितने दहशतगर्द गिरोह हैं उनका एक्टिव होना। अब इस सब के अंदर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक जानिब तो ये याद रखिएगा कि हमारा ऑपरेशन गज़ब लिल हक जो है वो पूरी आबो ताब के साथ जारी और सारी है। ऑपरेशन गज़ब लिल हक जो है वो अपने उरूज पर है और बहुत जल्द आप उसका एक अमली नमूना भी देख लेंगे। कुछ बहुत बड़ा अफगानिस्तान के अंदर होने जा रहा है, लेकिन वहीं दूसरी जानिब अपने मुल्क में मौजूद दहशतगर्द और उनके ठिकाने इन्हें हिट करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसके हवाले से विजन अज़्म इस्तेहकाम है जो कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत, जो कि पूरी पाकिस्तान की सिविलियन लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप जिस पे इत्तफाक कर चुकी है, उसी के तहत एक नेशनल एक्शन प्लान और रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान के थ्रू एक विजन अज़्म इस्तेहकाम है जिसके तहत रोज़ाना की बुनियाद पर कमोबेश 200 IBOs इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कंडक्ट हो रहे हैं। ये छोटा नंबर नहीं है, दिस इज नॉट अ जोक। ये याद रखिएगा कि ये जारी सारी हैं और इसमें एक जानिब फितना अल हिंदुस्तान को बड़ा नुकसान हुआ है, तो वहीं दूसरी जानिब जो फितना अल खवारिज हैं और बन्नू में जो दहशतगर्दी का हमला हुआ उसमें मुलव्वस अनासर हैं, उनको भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। मैं डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी करें और पाकिस्तान जिंदाबाद का जो नारा है ये अगर अभी तक आपने कमेंट सेक्शन में नहीं लिखा तो ये भी ज़रूर लिख दीजिएगा। अच्छा नाज़रीन इकराम, अब मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त दो तीन चीज़ें हैं जो सबके लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। एक तरफ तो सिनेरियो जो है वो बहुत ही तेज़ी से आपको पता है बदल रहा है और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ जो महाज़ खोला गया है 10 तारीख को बन्नू, फिर 11, 12, 13, 14, 15 लगातार कोई ना कोई अटैक हुआ सिक्योरिटी फोर्सेस पर। इवन फितना अल हिंदुस्तान के दहशतगर्द ने गुज़श्ता रोज़ 2 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर कार्रवाई डालने की कोशिश की, वारदात डालने की कोशिश की। एक जगह पर जब सिक्योरिटी फोर्सेस आईं तो वो मासूम 4 सिंधी मजदूर जो हैं उन्हें ढाल बनाकर अपने साथ अगवा करके ले गए। इंशाल्लाह उन्हें भी बाजियाब करवा लिया जाएगा। एक मकाम पर हाईवे को बंद करने की कोशिश कर रहे थे, सबको ठोक दिया गया, वासिले जहन्नुम कर दिया गया, 2 जख्मी हो गए। फिर 2 दिन पहले एक ऑपरेशन हुआ जिसमें फितना अल हिंदुस्तान के 33 दहशतगर्द एक मकाम पर मरे। उससे पहले 4 हमारे जवान जिस ऑपरेशन में शहीद हुए थे उस ऑपरेशन में 7 फितना अल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को ठोका गया। फिर आपको मालूम है कि अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर सख्त तरीन सर्वेलेंस की जा रही है। वहां से दहशतगर्दों की कोई तश्कील टोलियों की सूरत में जो पाकिस्तान की सरजमीन में इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो 40 हो, 20 हो, 30 हो, 2 हो, 4 हो, उन्हें वहीं पर ठोका जाता है, वहीं पर उन्हें हिट किया जाता है, एलिमिनेट किया जाता है। लेकिन अब इस सारे के सारे सिनेरियो में जो बन्नू के अंदर हमला हुआ उसका बाज़ाब्ता तौर पर बदला ले लिया गया। बाय द वे, उससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये कंफर्म्ड खबर है कि पाकिस्तान इस मरतबा जो एक्शन लेगा ऑपरेशन गज़ब लिल हक के तहत, वो आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि कितना अहम होगा, कितना डिफरेंट होगा और बहुत सी चीज़ें जो हैं वो साइमल्टेनियसली आप बहुत तेज़ी के साथ चेंज होती हुई देखेंगे। वही बात है कि फास्टन योर सीट बेल्ट्स, ब्रेस योर सेल्फ, अपने आप को तैयार रखें। बहुत जल्द आपको अफगानिस्तान के अंदर ये जो अफगान हुकूमत, इनके सहूलतकार हैं दहशतगर्द, ये भी हिद्दत और शिद्दत महसूस करेंगे। फिर TTP और BLA के ठिकाने जो हैं वो भी नहीं बचेंगे। लेकिन अब जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस है, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को सलाम, हमारे FC रेंजर्स और फौज के जवानों को सलाम जो फ्रंट लाइन पे इन दहशतगर्दों को हिट करते हैं, इनसे लड़ते हैं। ये दहशतगर्दी और हमारे दरमियान एक ढाल बन जाते हैं ना, वो गोली जो मुझ तक पहुंचनी है, आप तक पहुंचनी है, वो ये अपने सीने पर खाते हैं। हमारे 15 जो पुलिस के जवान शहीद हुए, यकीन माने दिल
پھٹ گیا وہ خبر سن کے، ان کے اہل خانہ، ان کے بچے، 15 فیملیز ہیں. اٹس ناٹ اے جوک. یہ کوئی بات کرنا آسان ہے نا. تو بدلہ لیا جائے گا. خیبر پختونخوا پولیس جو ہے وہ بھی فرنٹ لائن پہ لڑ رہی ہے اس دہشت گردی کے خلاف. اور اب ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ کی ٹیررسٹ کمانڈر جو ہے، جو بنو کے اندر خود کش حملہ جو سیکیورٹی فورسز پر ہوا، جس میں آ کر انہوں نے 100 کے قریب دہشت گردوں نے حملہ کیا. اس سے پہلے شدید ترین انہوں نے ایک بھاری بھرکم بارود سے لدی گاڑی جا کر ٹکرائی اور پوری عمارت منہدم ہو گئی. اب ملبے سے اپنے جوانوں کی ہم نے لاشیں نکالی. تو یہ جو کمانڈر تھا، اب یہ چھوٹا موٹے دہشت گردوں کی بات نہیں ہو رہی، ٹاپ کے کمانڈرز کی بات ہو رہی ہے اور ہائی ویلیو ٹارگٹس کی بات ہو رہی ہے. اور اس سب کے اندر سیکیورٹی فورسز کے اندر سیکیورٹی فورسز نے فتنہ الخوارج کے اس کمانڈر کو ٹھوک دیا ہے، مار دیا ہے اور اپنے جوانوں کی شہادت کا بدلہ لے لیا ہے. اور یہ سیریز آف سکسیسفل آپریشنز ہیں جو کہ انٹیلیجنس ایجنسیز ISI کی انفارمیشن کی بنیاد پہ جوائنٹ آپریشنز ہیں، اور ان آپریشنز کو ہماری خیبر پختونخوا پولیس نے لیڈ کیا ہے. سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 5 ہائی ویلیو ٹارگٹس گزشتہ 24 گھنٹوں کے اندر ہم نے اڑائے ہیں، جن میں سب سے اہم بنو کا ماسٹر مائنڈ حملے کا، خود کش حملے کا کمانڈر منصور. پھر اس کے علاوہ اسد یار ہے، دوسرا شخص جسے واصل جہنم کیا گیا، تیسرا نعمت اللہ، چوتھا ہدایت اللہ اور پانچواں ان آئیڈینٹیفائیڈ ہے. اور یہ بھی ان کا ایک اہم ترین شخص جو ہے ان کے اس پورے گروہ کا یہ سمجھا جا رہا تھا. اور اس سب کے اندر RPO نے یہ اناؤنس کیا ہے، بنو میں فتح خیل پولیس چوکی واقعے کے بعد پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں. RPO نے اناؤنس کیا کہ پولیس کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کے دوران 5 دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا گیا ہے. RPO کے مطابق حالات دہشت گرد سیکیورٹی فورسز CTD اور شہریوں پر حملوں میں ملوث تھے. صرف اس ایک اٹیک میں نہیں بلکہ متعدد اٹیکس میں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے KP پولیس کی ستائش کی ہے 5 ان دہشت گردوں کو ایلیمنیٹ کرنے پر. بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں کے مذموم عزائم ناکام بنانے پر پولیس کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے. دہشت گردوں کے خلاف خیبر پختونخوا پولیس کی کارروائیاں قابل ستائش ہیں. قوم کو پولیس کے بہادر سپوتوں کے اوپر فخر ہے. یہ ہمارا فخر ہے، یہ ہمارا غرور ہے، یہ ہمارے لوگ ہیں اور یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ لوگ ہیں. اچھا، اب اس سب کے اندر میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی اس کارروائی نے ایک بڑا کلیئر میسج دیا ہے. پولیس کے اندر ایک غصہ بھی ہے، ایگریشن بھی ہے، اور ساری بات ہے بدلے کی آگ میں ہمارے پولیس کے جوان جو ہیں وہ ان دہشت گردوں کا پیچھا بھی کر رہے ہیں. دے آر ہنٹنگ دیم ڈاؤن، اور یہ اپنی بلوں میں گھس گئے ہیں. ہمارے پاس جو انٹیلیجنس انفارمیشن پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپنی موومنٹس ریسٹرکٹ کر رہے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ ٹھوکا جائے گا، لیکن ہماری جو ISI ہے، ہمارے جو گمنام ہیروز ہیں، ہماری جو انٹیلیجنس ہے، چاہے وہ IB کی ہو، MI کی ہو، ISI کی ہو یا پولیس کی اسپیشل برانچ کی ہو، ہر جگہ سے کوارڈینیٹڈ ایفرٹس کے ساتھ ان کی انفارمیشن نکالی جائے گی. ان ٹھکانوں کے اندر ان کی بلوں میں گھس کر بھی انہیں مارنا پڑا، ان کا پیچھا کرنا پڑا، انہیں ہنٹ ڈاؤن کرنا پڑا، تو انہیں ہنٹ ڈاؤن کیا جائے گا. اور یہ ایک بڑی کامیابی ہے کہ اس دہشت گردی کے حملے کا ہم نے 5 دن کے اندر اندر بدلہ لے لیا ہے، اور ابھی بدلہ جاری ہے، ابھی انف نہیں ہے. ان کے بہت مریں گے، ان کے اتنی تعداد میں مارے جائیں گے کہ ان کے لیے گننا مشکل ہوگا. دہشت گردوں کو ٹھوکا جائے گا. افغانستان میں ان کے جو مالک بیٹھے ہیں، ان کے جو سپانسرز ہیں، اور جو بھارت کی ایما پر ان کے حمایت یافتہ وہاں پر لوگ ہیں، جو ان کے فیسیلیٹیٹرز ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں، بچنا انہوں نے بھی نہیں ہے. یہ بھی میں آپ کو کنفرم کر دوں. تو یہ ساری ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی. میں رات کے پچھلے پہر یہ ولاگ جو ہے یہ ریکارڈ کر رہا ہوں تاکہ ایک بڑی کلیئر پکچر جو ہے وہ ہمارے ویورز کے سامنے آ سکے. بائی دا وے، واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن ان افغانستان وہ بھی ان کے لیے سرپرائز ہوگا. پہلے ترکی نے مذاکرات کی، اکتوبر میں کوشش کی، قطر نے کی، پھر سعودیہ نے کی، اور اب چائنا نے کی. تو اب اتمام حجت ہو چکا ہے اور تمام دوست ممالک کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان جائز بات کر رہا ہے، ارریشنالٹی کا شکار طالبانی رجیم ہے. تو اب پاکستان کو کوئی ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنے والا بھی نہیں رہا، اور پاکستان جو کرے گا پھر وہ پوری دنیا دیکھے گی. اور اس طرح کی اسٹرائکس ہوں گی کہ یہ پچھلے غضب للحق کی کارروائیوں کو انشاءاللہ بھول جائیں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.